आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो है 4 बुर्ज कौस, जद्दी, दिल्लो, हौत, सेगिटेरियस, कैप्रिकॉर्न, एक्वेरियस एंड पाइसेस, हाउ दे पास दियर मंथ ऑफ अप्रैल 2025 कि ये कैसे इनका गुजरेगा माह अप्रैल 2025 इन 4 बुर्जों का कौस, जद्दी, दिल्लो और हौत। तो हम सबसे पहले जंप आउट इनटू सेगिटेरियस कि हम सेगिटेरियस में जाकर देखते हैं कि कैसा रहेगा इनका ये महीना। कौस बुर्ज वालों यानी शाह इमदाद, आपकी शख्सियत और हैसियत उजागर रहेगी, आपकी शख्सियत का बोलबाला होगा, लोग आपकी शख्सियत की मकान की कशिश से मुतासर हुए बगैर न रह सकेंगे और लोग आपको अपना लीडर मानेंगे, आप भी उनसे मोहब्बत करते नजर आते हैं। आप कोई नई सवारी खरीदते हुए नजर आते हैं और अल्लाह ताला की तरफ से आपको कोई नई सवारी इस माह में मिलती हुई नजर आती है। आपके खानदान में जो लड़ाई झगड़े थे अब वो इत्तेहाद में बदल जाएंगे, खानदान फले फूलेगा, खानदान में सियासी समाजी तकरीबात इनकाद होगा और आप उसकी जान होंगे। जमीन जायदाद की खरीदो फरोख्त जबरदस्त रहेगी। ये माह जमीन जायदाद की खरीदो फरोख्त के लिए बेहतर है, ज़री जमीन खरीदने के लिए बेहतर है, बाग लगाने के लिए बेहतर है, फसल के लिए बेहतर है, फसल की बिजाई, कटाई, बुआई सब के लिए बेहतर है। आपके मुख्तलिफ ज़राए आमदनी से आपको पैसे आने की उम्मीद है। कौस बुर्ज वालों, पूरे अप्रैल में आपको कोई मुफ्त दौलत भी मिल सकती है। आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई भी आपका साथ दे रहे हैं, आम आवाम भी आपके साथ शाना बशाना खड़ी है। आपके अल्हम्दुलिल्लाह हादसे के खतरात कम हैं। अंदरून मुल्क सियासी समाजी तकरीबात में आपको कामयाबी है, आप चाहे कारोबारी सफ़र करें तो भी कामयाब हैं। 1 से लेकर 3 तारीख तक वो औरतें जो हामला हैं उनको कोई खतरा नहीं है। जवान औलाद के मसाइल भी कौस बुर्ज वालों के हल होंगे। इनकी मोहब्बत इनका साथ देगी इन 3 दिनों में। मंगनी शादी भी हो सकती है, अगर कोई मसला हो तो इन 3 दिनों में निपटा लो। खुफिया दुश्मन भी दफा रहेंगे इन 3 दिनों में। इमिग्रेशन के मसाइल कोई हो तो इन 3 दिनों में हल करा लो। अगर कोई सहर जादू के साथ हैं तो इन 3 दिनों में काट आप करा सकते हैं। लेकिन फिर 4 तारीख से लेकर 30 तारीख तक जच्चा बच्चा हामला खवातीन इनको खतरा होगा, बे औलादी आ सकती है, हमल गिर सकते हैं, जवान औलाद की ज़िंदगी को भी खतरा आ सकता है, उनके जा मंगनी शादी के मसाइल उलझ जाएंगे, खुफिया दुश्मन आपके पीछे पड़ जाएंगे, आप वो साजिशें करेंगे, आपको नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे। इसमें वो आपको मार भी सकते हैं, आप भी उनको मार सकते हैं, केस मुकदमात रख सकते हैं, आपके अखराजात बढ़ सकते हैं। अगर बैरून मुल्क हैं तो उनकी साजिशों की वजह से आप वतन वापस आ सकते हैं। आपकी किस्मत डाउन रहेगी, मंगनी टूट सकती है और किस्मत फूट सकती है, मोहब्बत उठ सकती है। कौस बुर्ज वाले बड़े हैरान। अल्हम्दुलिल्लाह अना फरहान अना फारी अंदिकुम माफी हुब्बक, मैं बिल्कुल पाक साफ हूँ, मेरे पास कोई मोहब्बत नहीं है, तो मुझे तो कोई खतरा नहीं। लेकिन अना कवे मानता हबीबी यल्ला मीत बिलमीत ख्याल 100% आप जो है ना अपना ख्याल रखें। बीमार हो सकते हो, मुलाजमती तरक्की रोक सकती है। कौस बुर्ज वालों, फरैज़ मंसिब पर तवज्जो ना देने से आपकी नौकरी जा सकती है और हमारे जैसे आज़ाद लोग फरैज़ मंसिब पर तवज्जो ना देने से इनसे काम छूट जाएंगे। जैसे मुझे दिन में 10-10, 20-20 काम मिलते हैं, मैं काम नहीं करूंगा, ऐसे मैं 10-10, 20-20 काम भी अकेला कर लेता हूँ, लेकिन फिर गफलत शायद भी तो मैं नहीं करूंगा, ऐसा होता है। दोस्तों अहबाब आपसे रूठे हुए हैं, कौस बुर्ज वालों, दोस्तों अहबाब आपसे रूठे हैं, उनको मनाओ। मेरा कोई दोस्त होता तो जरूर मनाता। अब रही बात, आपके कारोबारी फायदे रोक सकते हैं, आपके ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी, उसके दिल में रुकावट रहेगी। ये इतना ज्यादा इंटेंस नहीं है, इसमें डरना नहीं है, ये सिर्फ कमजोर हालत है। यानी आप अगर देख कर चले तो इन पर कंट्रोल कर सकते हो। ये देखो, मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा आ सकता है, नौबत तलाक तक भी पहुंच सकती है। अपने कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें, इस दरमियान बैन जो है ना आप सब्र तहम्मुल का मुजाहरा करें,
آپ کی طے شدہ نکاح شادی بھی ٹوٹ سکتی ہے، اس میں بھی آپ کال کرتے رہیے صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں تو ایسا نہیں ہوگا. آپ کا کاروبار ڈاؤن ہو سکتا ہے، نیچے کی طرف آ سکتا ہے، کاروباری فیصلے سوچ سمجھ کر کریں. اس میں ڈرنے کی کوئی بات نہیں، یہ کمزور ہے حالت، اس میں کوئی اتنا بڑا انٹینس نہیں کہ مثلا کوئی زبردست تھا. یہ دیکھ کر چلنے سے ان حالات پر قابو آپ پا سکتے ہیں. کوس برج والوں، زندگی موت انشورنس کلیم، یہ جو ہے نا دیکھ کر چلنے کا مہینہ ہے کہ 1 سے لے کر 3 تک اور پھر جو ہے نا 29 سے لے کر 1 مئی تک آپ کے زندگی پر چھائے موت کے بادل ہٹ جائیں گے، آپ کے مالی معاہدہ طے پا جائیں گے، آپ کی ڈوبی رقم واپس ہوگی، قرضہ کی وصولی ادائیگی میں آسانی ہوگی اور بے گناہ قیدیں تو رہائی ملے گی. لیکن باقی جو دن ہیں وہ دیکھ کر چلنے کے ہیں، سوائے 15 سے لے کر 18 اپریل تک یہ کمر درکب ہوگا تو یہ انٹینس حالت ہوگی، اس میں شدید خطرات ہوں گے. ٹھیک ہے نا. زندگی کے بارے میں کوئی اندازہ کا کام نہ کرنا اور جو ہے نا مالی معاہدات بھی دیکھ کر سمجھنا. اگر کوئی کیس مقدمہ لڑائی جھگڑا تو دے کر دفع کرنا، ورنہ مقدمات کی زد میں آ سکتے ہو. کوس برج والوں، بیرون ملک جانے کے راستے آپ کے 1 سے لے کر 13 تک بند ہیں. ماں کی صحت بھی خراب ہو سکتی ہے، قانونی الجھنوں میں الجھ سکتے ہو، اعلیٰ ترین مقابلے میں امتحان دینے والے لڑکے ناکام ہو سکتے ہیں. لیکن 14 سے لے کر 30 تک شرف کمر لگے گا. جو نحوست ہے وہ اتنی ہے اور جو برکت ہے وہ اود پہاڑ سے بھی زیادہ ہے. یہاں سے معلوم ہو گیا کہ یہ خانہ بھی آپ کا کھلا ہے، آپ بیرون ملک جا سکتے ہیں. IT کا کاروبار کوس برج والے کرنے والے بڑے زبردست رہیں گے. بیرون ملک آپ کے کاروباری مفاد جو ہے نا اس میں بھی آپ کو زبردست فائدے ملتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ تھے. اب مقابلے کے امتحان دینے والے لڑکے بھی پاس ہو سکتے ہیں، کامیاب ہو سکتے ہیں. یہ تھی کوس برج کی ماہ اپریل 2025 کیسا رہے گا. اب ہم دیکھتے ہیں جدی برج کو کہ کیسا رہے گا. جدی برج والوں کا ماہ اپریل 2025. جدی برج والوں، آپ کی شخصیت سے زبردست رہے گی. آپ کے لوگ آپ کے گروید عاشق دیوانے نظر آتے ہیں. آپ محفلوں کی جان ہوں گے. آپ کا پیسہ نچھاور ہو رہا ہے، کوئی مفت دولت ہاتھ لگ سکتی ہے. ہر طرف آمد ہی آمد ہوگی آپ کو. آپ کے عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار، بہن بھائی، تمام عوام آپ کا ساتھ دے رہی ہے. اندرون اور سیاسی، سماجی، اقتصادی، کاروباری سفر آپ کے کامیاب ہیں. حادثے کا کوئی خطرہ نہیں ہے. آپ کے خفیہ دشمن ناکام ہوں گے، منہ کی کھائیں گے اور آپ کے خلاف جو بھی حادثے کریں گے ناکام ہوں گے. لیکن پھر بھی دشمنوں سے ہوشیار رہنا، کسی دشمن کو کمزور مت سمجھنا. بیرون ملک اگر آپ رہائش پذیر ہیں اور آپ کے امیگریشن کے کوئی مسائل ہیں تو ٹوٹل حل ہوں گے. اخراجات کنٹرول ہوں گے. سایہ جادو، نظرات کے اثرات کم ہو جائیں گے. ضروری نہیں سایہ جادو، یہ بیڈ یوز جو ہے نا، یہ اس کے اثرات جو ہے نا آ سکتے ہیں. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رسول اللہ نے فرمایا کہ میری امت میں قدرتی موت مرنے کے بعد سب سے زیادہ اموات نظر بد سے ہوں گی. یہ بہت بڑی قاتل ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ بہت بڑی قاتل ہے کہ اکھیوں سے گولی مارے. یہ گولی جو نا ہاتھ سے بھی چل سکتی ہے تو وہ اکھیوں سے گولی مارے بھی وہ کوئی آئے، جیسے مثلا کوئی وہ اکھیوں کی گولی سے بھی کوئی مار سکتا ہے. اس لیے آنکھوں بیڈ سائٹس جو ہے نا، بیڈ سائٹ، بری آنکھیں یا مثلا نظر بد، یہ بہت بڑی چیز ہے. جدی برج والوں، بہت احتیاط کرنا. آپ کا خاندان میں لڑائی جھگڑا آ سکتا ہے. زمین جائیداد نہ خریدیں اس مہینے تو بچتے رہیں. یا آپ کے دوست آپ سے ناراض ہوں گے، ان سے لگی امیدیں پوری نہ ہوں گی، خواہشات دل پوری نہ ہوگی. کاروباری فائدے وہ روک سکتے ہیں. لیکن اس میں حالت کمزور ہے، کوئی اتنا بڑی انٹینس حالت نہیں. دیکھ کر دیکھو، دیکھ کر چلو، احتیاط کرو، آپ وظائف کرو، صدقہ دو، تو یہ حالتیں کٹ سکتی ہیں، یہ معمولی ہیں. آپ کے اولاد، جوان اولاد، یہ حالت کمزور ہے اس خانے میں، ان میں مسائل آ سکتے ہیں. ان کی جام منگنی شادی سردرد بن سکتی ہے جلدی برج والوں. اس کے علاوہ آپ کا کاروبار نیچے آ سکتا ہے، قسمت آپ کی ٹوٹ سکتی ہے، منگنی ٹوٹ سکتی ہے. لیکن اگر اس میں کال پھیلتے تقریب میں احتیاط کریں، صبر تحمل کا مظاہرہ کریں، اس کو دیکھ کر چلیں تو یہ حالت کمزور ہے، کوئی اتنی بڑی طاقتور نہیں ہے. اب جو ہے نا آپ کی ملازمتی ترقی روک سکتی ہے، آپ بیمار ہو سکتے ہیں. کاروبار کی جگہ، دفتر کی جگہ، افسران بالا، حکام بالا آپ سے ناراض ہوں گے، آپ کو ڈیگریس کریں گے. اب اس مہینے سرکاری نوکری ملنا ممکن نہیں ہے. بیرون ملک جانے کے راستے بند ہیں. ویزا کا عمل ہو تو بہت احتیاط کرو. اس کے علاوہ
मुकाबले का इम्तिहान और तालीम हासिल करने वाले लड़के भी नाकाम हो सकते हैं। माँ की सेहत खराब हो सकती है, मज़हब से दूरी इख्तियार कर सकते हो। इसमें भी हालत कमज़ोर है, कोई इतनी बड़ी इंटेंस नहीं। अगर देख कर चलो तो आराम से इस पर काबू पा सकते हो। मियाँ बीवी के ताल्लुकात ज़बरदस्त रहेंगे इस महीने। शादी हो सकती है, दूसरी शादी वाले कामयाब हो सकते हैं। 1 से लेकर 3 तक तो ज़बरदस्त हालत है, ट्राई इट टू बेस्ट फॉर मैरिज। और इसके अलावा 29 से 1 मई तक ये भी ज़बरदस्त हालत है, दरमियान में देख कर चलने का दौर है। इसके अलावा जो है ना 15 से लेकर 18 तक कमर दरा करब होगा तो वो इन तमाम चीज़ों को उलट कर सकता है। इसलिए कमर दरा करब के दरमियान एहतियात करो। कमर दरा करब की वलायफ और सदके देना अगर इस मनसूबत में आपको कोई ज़रूरत पड़े तो। जिंदगी पर छाए मौत के बादल छा जाएंगे 1 से लेकर 13 तक। जिंदगी के बारे में कोई मसलन गलत काम नहीं करना। इसके अलावा आपकी कोई रकम खा जाएगा, रकम डूब सकती है, आप कर्ज में डूब सकते हैं, कर्ज आपके दिमाग साबित होगा, बेगुनाह कैद हो सकते हैं, पर FIR आ सकती है। आपके विरासत की जायदाद और इंश्योरेंस क्लेम के मुकदमात आप पर आ सकते हैं। विरासत की जायदाद से आपको नुकसान आ सकता है। तो यहाँ जो है ना माली मुआहदा टूट सकते हैं, बेगुनाह कैद हो सकते हैं। तो यहाँ भी जो है ना ये ज़्यादा देर नहीं रहेगा। ये हालत अच्छी ताकतवर है कि ये बुराई आ जाए, लेकिन आपको जो ये समझ लो इतनी है, और फिर आपको एक पहाड़ मिलने वाला है यही जगह 13 शाम को लेकर 30 तारीख तक। यहाँ शर्फ शम्स हो जाएगा। शर्फ शम्स मैं कहता हूँ सितारों की सबसे अच्छी हालत में हालत है। ऐसे समझ लो कि बाप वो भी बड़ा जागीरदार रईस कुर्बान हो गया, अपनी औलाद पर दौलत निछावर करने लग गया। यहाँ आपको बड़ी अच्छी हालत का सामना करना पड़ेगा। ये थे बुर्ज जद्दी जो है ना, इसमें आप माली मुआहदात आपके तय पा जाएंगे, डूबी रकम वापस होगी, कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी, आपकी विरासत और के जायदाद आपके केस मुकदमा आपके हक में होंगे, इंश्योरेंस के मुकदमा भी आपके हक में होंगे। चलिए चलते हैं अब हम बुर्ज जिल्लू की तरफ। कैसा रहेगा बुर्ज जिल्लू वालों का माह अप्रैल 2025? जिल्लू बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत बुलंद रहेगी, लोग आपके गर्विदा आशिक दीवाने होंगे, खुफिया दुश्मन नाकाम होंगे, अखराजात कंट्रोल होंगे, बैरून मुल्क इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, साया जादू के नजरात के साथ आप पर कम होंगे। आपके दौलत का खाना जो है ना वो 1 से लेकर 3 तक ज़बरदस्त रहेगा ज़राए आमदनी, लेकिन फिर जो है ना आपके आगे जाकर जो है ना पूरा महीना जो है ना 4 से लेकर 30 तक इसमें खराबी रहेगी, हालत कमज़ोर रहेगी। दौलत के एतबार किसी पर ना करना, दौलत साथ लेकर मत चलना, वरना डाका चोरी लग सकती है। बैरून मुल्क मफादात आपके रुक जाएंगे, कारोबारी मफादात बैरून मुल्क रुक जाएंगे, माँ की सेहत खराब हो सकती है, आप कानूनी उलझनों में उलझ सकते हैं, मुकाबले के इम्तिहान और आला तलीम हासिल करने वाले नाकाम हो सकते हैं। इसमें हालत कमज़ोर है, कुछ ज़्यादा बुराई नहीं है। अगर देख कर चलो तो फिर भी आप जो है ना तरक्की हासिल कर सकते हैं, बैरून मुल्क भी जा सकते हैं, और जो है ना इस मनसूबात पर जो भी हैं वो सारे आप हल कर सकते हैं अगर देख कर चलें। जिल्लू बुर्ज वालों, आपकी दौलत जबरदस्त रहेगी, आमद ही आमद है, दोस्त अब आपका साथ देते नजर आते हैं, और कारोबारी फायदे आपको मिलते नजर आते हैं, और खशात दिल आपकी पूरी होती नजर आती है। अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई नाराज रहेंगे, इनसे बचा कर रहो। अंदरून मुल्क सफर का हादसे का खतरा है। अंदरून मुल्क सियासी समाजी कारोबारी सफर नाकाम हो सकते हैं, कारोबार भी आपका डाउन हो सकता है। लेकिन ये जो है ना 1 से 3 तक हालत दुरुस्त है, 4 से लेकर 30 तक इसमें हालत खराब है। जवान औलाद बेराहरवी का शिकार हो सकती है, आपके सामने हो सकती है, बे औलादी आ सकती है, हमल घेर सकते हैं, और किस्मत टूट सकती है, मंगनी टूट सकती है। इसलिए ये पूरा महीना एहतियात करें। ज़िंदगी पर मौत के साए आ सकते हैं, वो नज़रबद लग सकती है, आपकी रकम डूब सकती है, कर्जा आप पर चढ़ सकता है, बेगुनाह कैद भी हो सकते हैं। जिल्लू बुर्ज वाले बहुत होशियार रहो। आपको इस महीने मुलाजमती तरक्की मिलती नजर आती है, और कोई सरकारी नौकरी अगर हासिल करने तो आपको मिल सकती है। 1 से 3 तक ज़बरदस्त हालत है, और 29 से लेकर 1 मई तक ये भी ज़बरदस्त हालत है। इसके अलावा 15 और 18 को 15 से 18 जो है ना कमर रकब होगा, तो इसमें ये एहतियात करना, बीमार हो सकते हो ज़बरदस्त। मियाँ बीवी के ताल्लुकात 1 से लेकर 13 तक खराब रहेंगे, यहाँ तक कि नौबत तलाक तक पहुँच सकती है। सियासी कारोबारी अलहदा हो सकते हैं, लेकिन अचानक ये पलटा खाएगा 13 शाम को लेकर जो है ना 30 तारीख तक ये शर्फ शम्स होगा। तो आप पर मियाँ बीवी के दरमियान जो लड़ाई झगड़े थे, नौबत तलाक तक की राजीनामा होगा, और माली मुआहदात तय पा जाएंगे। आपके शराकती कारोबार में बड़ा फायदा होगा। चलिए चलते हैं बुर्ज हौद की तरफ। कैसा रहेगा बुर्ज हौद का माह अप्रैल 2025? बुर्ज हौद वाला, आपकी शख्सियत हैसियत ज़बरदस्त रहेगी, आपका कारोबार भी ज़बरदस्त रहेगा,
اور کاروباری فیصلے ٹھوک کر کریں، کاروباری بولیاں دیں، جاری کاروبار میں سرمایہ لگائیں، نیا کاروبار کریں، آپ کی مرضی کی بات ہے، آپ کی شخصیت بھی کاروبار ٹاپ پر رہے گا۔ آپ کو دولت کا نقصان جو ہے نا 4 تاریخ سے لے کر 30 تک آ سکتا ہے، اس لیے دولت کا احتیاط کرنا، لیکن 1 سے لے کر 3 تک آپ دولت کے متعلق جو بھی مسائل ہیں حل کر سکتے ہیں۔ بیرون ملک آپ کے بیرون ملک کاروباری مفادات رک جائیں گے، قانونی الجھن میں الجھ جاؤ گے، اعلیٰ ترین مقابلے کے امتحان دینے والے لڑکے ناکام ہو سکتے ہیں، ماں کی صحت خراب ہو سکتی ہے، مذہب سے دوری اختیار کرتے نظر آتے ہیں، عزیز رشتہ دار سسرالی رشتہ دار ناک میں دم کر سکتے ہیں، زندگی پر موت کے سائے منڈلا سکتے ہیں، وراثت کے کیس خراب ہو سکتے ہیں، انشورنس کے کیس آپ کے خلاف آ سکتے ہیں، اور آپ کے مالی معاہدات ٹوٹ سکتے ہیں، کوئی رقم ڈوب سکتی ہے، قرضہ کی وصولی ادائیگی بڑی مشکل ہوگی، برج حوت والوں، خاندان میں لڑائی جھگڑا آ سکتا ہے، زمین جائیداد نہ خریدیں بہتر ہے، سواری بھی ابھی نہ خریدیں بہتر ہے، میاں بیوی کے تعلقات بھی کمزوری کا شکار رہیں گے، اور شادی منگنی نکاح یہ بھی ٹوٹ سکتا ہے، دوسری شادی والے بھی، شادی کرنے والے بھی ناکام ہو سکتے ہیں۔ اولاد کے مسائل آپ کے پورا مہینہ سلجھے رہیں گے، بے اولاد کو اولاد بھی ہو سکتی ہے، لیکن 1 سے لے کر 3 تک زبردست حالت ہے، اس میں حمل قرار ٹھہر سکتے ہیں جن کو اولاد نہ ہو، میاں بیوی پاس رہیں۔ آپ کے قسمت بلند رہے گی، زبان چھٹا جوان ڈالا کے کاموں میں حصہ لے سکتے ہیں، 29 سے لے کر 1 مئی تک بھی آپ کی قسمت بلند رہے گی، آپ کی منگنی ہو سکتی ہے، محبت آپ کا ساتھ دیتی نظر آتی ہے، لیکن 15 سے 18 یہ کم رقب ہوگا تو اس مہینے میں کہ ان ڈیٹوں میں آپ احتیاط کرنا۔ آپ کے مرد آپ بیمار ہو سکتے ہیں 1 سے لے کر 13 تاریخ تک، آپ کی نوکری جا سکتی ہے فرائض منصب پر توجہ نہ دینے سے، تو اس لیے احتیاط کریں۔ اور جو ہے نا پھر 13 سے لے کر 30 تک شرف شمس ہوگا، تو آپ بیماری سے شفا ملے گی، سرکاری نوکری ملے گی، سرکاری نوکری میں تبادلہ اور تنخواہ بڑھے گی، اور رکی ہوئی ترقی بھی آپ کو ملے گی۔ خفیہ دشمن آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، حوت برج والوں، آپ کے اخراجات کنٹرول ہوں گے، خفیہ دشمن کی سازشیں ناکام ہوں گی، بیرون ملک امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے۔ دوستو اب آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، وفادار دوست ہیں، ان سے لگی امیدیں پوری ہوں گی، خواہشات دل پوری ہوں گی۔ یہ تھی پریڈکشن کورس جدید دل و حوت کی ماہ اپریل 2025 کی۔ آخر میں آپ کو یہ کہوں گا کہ جو بھی جن میں خطرہ ہے کہ یہ کمزور ہے، یہ چیز ہے، اس میں آپ یہ کریں کہ دال مونگی، دال مسری، باجرہ، سورج مکھی، چاول ٹوٹا، ان کو ملا دو تھوڑا سا چھت پر، یا پرندوں کو ڈال دیا کرو، یا مکوڑوں کو۔ شہر والے چھت پر ڈالیں پرندوں کو، اور دیہات والے مکوڑوں کو بھی ڈال سکتے ہیں، گھروں کے باہر جو ہے نا باغ ساگ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ہفتے والے دن یا غنی 1060 بار پڑھیں، اتوار والے دن یا فتح 499 بار، سمار والے دن یا لطیف 30 بار، منگل والے دن یا قابل 903 بار، بدھ والے دن یا متعال 541 بار، جمعرات والے دن یا رضا کو 308 بار، جمعہ والے دن یا نور 256 پڑھنے سے آپ پر تمام رشتے ختم ہو جائے گی۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ یا رحمان، آپ کتاب کل جہان، یا اللہ ماہ رمضان کے صدقے، شہداء صالحین کے صدقے، پنجتن پاک کے صدقے، یا اللہ قرآن میں جو نیک چیزیں آئی ہیں جیسے تابوت سکینہ ہے، عصائے موسیٰ ہے، یا اللہ ان سب برکات کے صدقے مسافروں کو منزل، بیماروں کو شفا، بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے، یا اللہ جن کی شادیاں تاحال نہیں ہوئیں ان کو شادیوں کے بندھن میں باندھ دیں، نکاح کے بندھن میں باندھ دیں، یا اللہ جو جس طرح تنگ ہے ان میں اس کی تنگیاں دور فرما، آسانیاں عطا فرما، بے گناہ قیدیوں کو قید سے رہائی عطا فرما، یا اللہ جو ہم مانگ رہے ہیں وہ رسول اللہ کے صدقے دے دے، جو ہم کم عقلی کی وجہ سے نہیں مانگ سکتے اور ہمارے حق میں بہتر ہے، وہ اپنی رحمت و برکت رسول اللہ کے صدقے ہمیں عطا فرما دے، یا اللہ ہمارے تمام معاملات میں شفا فرما دے، یا اللہ پاکستان کو ترقی عطا فرما دے، یا اللہ پاکستان کے لوگوں کو ایمان اور دین کی تعلیم سے روشناس فرما دے، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔